अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़, सब मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, जर्मनी के अंदर फॉरेगन्स के लिए, जो फॉरेगन्स वर्कर हैं उनके लिए ज़बरदस्त किस्म का क्रैकडाउन जो है वो शुरू हो गया। पकड़ दकड़ जो है वो स्टार्ट हो चुकी है जर्मनी के अंदर। ये कानून पहले भी था, लेकिन अब न्यू अपडेट जो है वो यही है कि अब सख्ती जो है वो ज़्यादा कर दी गई है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो लोग वर्क वीज़े लेके आए हुए हैं, रोमानिया या फिर बुल्गारिया, यूनान, इटली, इन लोगों को अगर टीआरसी मिल गई हुई है तो उनके जहन में सिर्फ एक चीज़ है कि जी टीआरसी के ऊपर हम यूरोप की दूसरी कंट्री जो हैं शेंगन की, वहाँ पे जाके भी काम कर सकते हैं। तो जिसकी वजह से वो टीआरसी लेके तो जर्मनी के अंदर इंटर हो रहे हैं। हालांकि टीआरसी जो होती है, अगर आपके पास इटली की टीआरसी है, टीआरसी का मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो ये आपने जानना है, और ये ख़ास तौर पे उन लोगों ने जानना है जो लोग नए हैं शेंगन के अंदर। जैसे कि मैंने नाम लिया है रोमानिया, बुल्गारिया, इटली, यूनान, स्पेन, पुर्तगाल, यहाँ पे जो लोग नए आए हैं जिनको टीआरसी मिली हुई है, तो उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि टीआरसी है क्या। टीआरसी एक टेम्परेरी रेजिडेंट कार्ड होता है, जो कि टेम्परेरी होता है, वो परमानेंट नहीं होता। जो परमानेंट होता है वो पीआर होती है, यानी कि परमानेंट। तो परमानेंट अगर आपके पास है फिर तो कोई मसला नहीं होता, फिर तो आप पूरे शेंगन में कहीं भी जाके आप अपनी जॉब ले सकते हैं, जॉब कर सकते हैं लीगली तरीके से। यह है एक लीगल तरीका। लेकिन जो टीआरसी के ऊपर आप आते हैं जर्मनी, और यहाँ पे आके आप काम करते हैं, वो आपका काम होता है इनलीगल, वो लीगल काम नहीं होता। क्योंकि आपको ना तो जर्मनी टीआरसी देगा उस टीआरसी के ऊपर जो आप लेके आए हैं, चाहे वो आप पुर्तगाल से लाए हैं, स्पेन से लाए हैं, या कहीं से भी आप वो टीआरसी लेके आए हैं, तो वो टीआरसी सिर्फ उन कंट्रीज़ के लिए होती हैं जिस कंट्री ने आपको वो इशू की है। और ख़ास तौर पे वो कंपनी जिसने आपको इशू करा के वो टीआरसी दी है, उसी कंपनी के अंदर आप वर्क कर सकते हैं। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप शेंगन की दूसरी कंट्री में आके वर्क करें या आपको वर्क की इजाज़त मिले। बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट हैं यहाँ पे जो कि फॉरेगन्स लोगों के भी हैं, और उनकी भी जो है वो लालच होती है कि भी हमें कोई वर्कर ऐसा मिल जाए जिसका हमें टैक्स ना देना पड़े, हमें भी बचत हो, और फिर वो मन माने आपको पैसे देते हैं जो उनका दिल करता है। यानी कि अगर एक शेफ़ है और शेफ़ जो है 30 आवर पर आवर ले रहा है, या वो उसके साथ मंथली उन्होंने की हुई है 3000 यूरो या 4000 यूरो या 2000 जितनी भी की हुई है, तो वो एक लीगल आदमी है, उसके पास वर्क परमिट है जर्मनी का, और वो लीगल तरीके से आपके पास काम कर रहा है, और आपको उसका टैक्स भी देना पड़ता है। जबकि ये वाले लोग जो टीआरसी के ऊपर आते हैं, और जबकि इनके पास काम की इजाज़त भी नहीं होती, कानून जो है वो इनको इजाज़त नहीं देता टीआरसी के ऊपर काम करने की, ना ही इनको वर्क परमिट मिलता है, तो इन लोगों की जो है वो यही फिर होता है कि जी हमें बचत हो जाएगी, हम इसको जो है जॉब दे देते हैं अपने रेस्टोरेंट में, या फिर ऐसी कंस्ट्रक्शन फॉरेगन्स की जो कंपनीज़ हैं, छोटी छोटी कंपनीज़ बनाई हुई हैं जिन्होंने 8 लोग रखे हुए हैं या 10 लोग रखे हुए हैं। बहुत सारे ऐसे यहाँ पे काम हैं जो कि छोटी कंपनीज़ जो हैं वो चलाते हैं हमारे एशियन, साउथ एशियन लोग, और उनकी ख्वाहिश भी होती है कि भाई चले हमारे पास कोई आ जाता है आदमी, तो जिसके पास पेपर नहीं है तो हम उसको रख लेते हैं। तो अब जो है जनाब पुलिस ने, इमिग्रेशन ने इन जगहों के ऊपर छापे मारने शुरू किए हैं। उसकी वजह है कि गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहती कि हमारे, ये तो पहले ही खिलाफ हुए हुए हैं जो फॉरेगन्स हैं उनके, कि भाई इतना ज़्यादा फॉरेगन्स आ गया हमारी कंट्री के अंदर, और काम का तो मसला नहीं है, काम तो बेशुमार है, लेकिन गवर्नमेंट का ये कहना है जी आप लीगल तरीके से आए, वर्क परमिट लेके आए और काम करें, हम आपको नहीं रोकते, बेशुमार काम है। आप अगर चाहें तो दिन के अंदर, अगर आपको एक काम पसंद नहीं आया तो आप दूसरा काम जो है वो चेंज कर सकते हैं। यानी कि इतना काम है, काम की किल्लत नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन एक लीगल तरीके से, इलीगल तरीके से नहीं। तो जिसकी वजह से अब जो है क्रैकडाउन जो है शुरू किया है, अब इमिग्रेशन ने भी छापे मारने शुरू किए हैं। याद रहे, ऐसे
ریسٹورانٹ والے یا ایسی کنسٹرکشن کمپنیوں والے یا ایسی کوئی بھی کاروبار جن کا ہے اور وہ ٹی آر سی والے بندے کو، یعنی کہ جس کے پاس ورک پرمٹ نہیں ہے اور وہ اوور اسٹے بھی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس کسی کنٹری کی ٹی آر سی ہے اور جرمنی کے اندر انٹر ہوتے ہیں تو وہ 3 منتھ کے لیے ہوتی ہے آپ کی انٹری. 3 منتھ کے بعد آپ کو واپس جانا پڑتا ہے. تو اگر آپ 3 ماہ کے اندر واپس نہیں جاتے، 3 ماہ کے بعد آپ اوور اسٹے ہو جاتے ہیں، اور اس صورت میں جو ہے آپ کو ڈپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے. آپ کی ہوم کنٹری پہلے تو وہ کانٹیکٹ کرتے ہیں ان کنٹریوں سے جس کنٹری نے آپ کو ٹی آر سی دی ہوتی ہے، اس سے کانٹیکٹ کرتے ہیں جی کہ آپ کا بندہ ہمارے پاس آیا ہوا ہے اور ان لیگل ہم نے اس کو پکڑا ہے کام کرتے ہوئے. اگر تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں واپس دیں. اچھا اب دیکھیں، آپ یہ مت سمجھیے کہ وہ واپس مانگ رہے ہیں آپ کو تو آپ کو وہ بڑی عزت سے لیں گے، نہیں، وہ آپ کو بھی ڈپورٹ کریں گے. آپ سے ٹی آر سی جو ہے، آپ کی ٹی آر سی کینسل، اسی وقت کینسل کر دیں گے اور آپ کو ڈپورٹ بھی کریں گے. نقصان کس کا ہوگا؟ آپ کا ہوگا. تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ بھائی اگر آپ رومینیا آتے ہیں، بلغاریہ آتے ہیں، اٹلی آتے ہیں، کہیں بھی آتے ہیں لیگل طریقے سے، تو پھر آپ لیگل ہی رہیں اسی کنٹری کے اندر. اسی کنٹری میں رہ کے آپ پیسہ کمائیں اور انتظار کریں اپنی پی آر کا. جیسے ہی آپ کو پی آر مل جاتی ہے تو سمجھیں کہ آپ کے لیے پورا شنگن کے دروازے جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں. تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ بھی تکلیف میں ہوں گے. آپ کا جتنا بھی پیسہ آپ لگا کے آئے ہیں، کہیں بھی آئے ہیں، تو وہ آپ کا پیسہ بھی ضائع ہوگا، آپ کو ڈپورٹ بھی کر دیا جائے گا، اور فیوچر میں پھر آپ دوبارہ شنگن کی کسی کنٹری میں نہیں آ سکتے. یہ قانون ہے. اگر آپ کو نہیں پتہ، بہت سارے لوگ ہیں ان کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ اگر آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے شنگن سے تو فیوچر میں آپ پھر شنگن میں انٹر نہیں ہو سکتے. یہ ایک بات جو ہے یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. تو بہتر ہے کہ بھائی اگر آپ تھوڑا کما رہے ہیں کسی بھی کنٹری میں بیٹھ کے اور لیگل طریقے سے آپ کام کر رہے ہیں تو وہ تھوڑے کے اوپر صبر کریں. اگر تھوڑے کے اوپر صبر نہیں ہوتا تو آپ سیکنڈ جاب کر لیں، ویکنڈ کے اوپر آپ جاب کر لیں اگر زیادہ پیسہ آپ نے کمانا ہے. لیکن یہ ان لیگل کام مت کریں، اس سے جو ہے آپ کا ہی نقصان ہے. اور پھر جو شخص اس کو رکھتا ہے، ظاہر سی بات ہے جب وہ کام سے پکڑا جائے گا وہ شخص، تو وہ کہیں نہ کہیں سے تو پکڑا ہی جائے گا نا. کسی ریسٹورنٹ سے پکڑا جائے گا، کسی کنسٹرکشن کمپنی سے پکڑا جائے گا، یا پھر کسی اور شاپس وغیرہ سے پکڑا جائے گا. تو پھر کیا ہوگا؟ اس کو تو ہوگا بھاری جرمانہ، جو کہ اس کا مالک ہوگا، جو آنر ہوگا، اس کو تو ٹھیک ٹھاک قسم کا جرمانہ ہوگا. وہ ساری زندگی جو ہے اس جرمانے کو ہی اتارتا رہے گا، اور آپ کو کیا ہوگا؟ آپ کو ڈپورٹ کیا جائے گا. تو دونوں کا نقصان. تو بہتر یہی ہے کہ آپ تھوڑا اگر مل رہا ہے آپ کو تو آپ تھوڑے پہ صبر کریں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طریقے سے آتے ہیں اور اپنی فیک انمیلڈنگ کراتے ہیں، یعنی کہ اپنی رجسٹریشن، اپنے ایڈریس کی رجسٹریشن. فرض کریں یہ میرا گھر ہے اور میرے پاس جگہ ہے یا نہیں ہے، تو میں کسی شخص کی یہاں پہ رجسٹریشن کروا دیتا ہوں آفس جا کے کہ جی یہ شخص میرے ساتھ رہ رہا ہے، اس کو میں پیپر دے دیتا ہوں. تو وہ شخص بے شک گارڈن میں کہیں پہ جا کے سوتا ہے، کسی پارک میں سوتا ہے، یا کہیں اور جا کے سوتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ جرم ہے. مجھے بھی جرمانہ ہو سکتا ہے اور اس شخص کو بھی ڈپورٹ کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا آپ نے جب بھی کوئی کام کرنا ہے تو لیگل کام کریں آپ، تاکہ آپ بھی بچے رہیں اور دوسرے لوگ بھی بچے رہیں، اور آپ نے ملک کا بھی نام جو ہے وہ بدنام نہ ہو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں پھر انشاءاللہ ایک کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.